अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे 6 क्लास की उर्दू का चैप्टर 7 यौम दिफा। मुश्किल अल्फाज के मानी। अल्फाज मानी: दिफा बचाव, हिफाजत, हैरत अंगेज, हैरानी पैदा करने वाला। यौम दिन या रोज़, महाज मैदान जंग। जर्री बहादुर, दलेर। मोर्चा वो गढ़ा जो लड़ाई के लिए खोदते हैं। धमक आहट, भारी चीज गिरने की आवाज या कदमों की आवाज। छक्के छुड़ाना, बदहवास करना। नाजरीन देखने वाले। गिड़गिड़ाना, इल्तिजा करना। दाद तहसीन देना, हौसला अफजाई करना, शाबाश देना। कौमी तराना वो नगमा जो किसी कौम या मुल्क के लिए सरकारी तौर पर कौमी तराना करार दिया गया हो। अगला लफ्ज है सहर अंगेज, जादू का असर पैदा करने वाला। जोक दर जोक, ग्रोह दर ग्रोह। सिक्का बिठाना, रोप कायम करना। जुनून सर्द पड़ना, जोश ख़त्म हो जाना। दस्ता फौज का एक हिस्सा। मजाल हिम्मत, मर्द मुजाहिद, जिहाद करने वाला आदमी, बहादुर या दलेर। खम मानी है बल। उमंग जोश, वलवला, सरमस्ती, बेखुदी, नशे का आलम। अमसाल इस साल, नीस्तो नाबूद, तबाह बर्बाद, तकरीब, प्रोग्राम, मैली आंख से देखना, बुरे इरादे से देखना। अब हम इसका खुलासा पढ़ेंगे। हर साल यौम दिफा 6 सितंबर को मनाया जाता है। सितंबर 1965 की एक अंधेरी रात में हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया, लेकिन पाकिस्तान की बहादुर और जरी फौज ने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। 17 रोज़ जारी रहने वाली इस जंग में हिंदुस्तान का जंगी जनून सर पड़ गया और इसने अक़वाम मुत्तहिदा में गिरगिरा कर फौरी तौर पर जंगबंदी की दरख्वास्त पेश कर दी। यौम दिफा पाकिस्तानी फ़ौज के इस कारनामे की याद ताज़ा करने के लिए मनाया जाता है। यौम दिफा की एक तकरीब हर साल लाहौर के फोर्ट्रेस स्टेडियम में मुनक्किद की जाती है। हमारे स्कूल की एक जमात हर साल इस तकरीब को देखने के लिए भिजवाई जाती है। इस साल हमारी जमात की बारी थी। जमात की सभी लड़कियां उस्तानी साहिबा की रहनुमाई में स्कूल बस के जरिए स्टेडियम पहुंच गईं। लाउड स्पीकर पर नशर होने वाले तरानों से फिजा गूंज रही थी। हर तरफ रंगों की बहार आई हुई थी। हम पहले से मखसूस की गई नशिस्तों पर बैठ गईं। तकरीब वक्त मुकर्ररा पर शुरू हुई। तलावत कुरान पाक से इसका बाकायदा आगाज़ हुआ। तलावत कुरान पाक के बाद सरवर कायनात ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर में नात पेश की गई। इसके बाद कौमी तराना पढ़ा गया। लोग कौमी तराने के एहतराम में अपनी अपनी जगह खामोशी से खड़े हो गए। फ़ौजी जवानों के कदमों की धमक और नगमे के पुरजोश बोल दिलों में अजीब उमंग और सरमस्ती पैदा कर रहे थे। मार्च पास्ट के बाद फ़ौजी जीपें और टैंक मैदान में आए। हम ये देखकर हैरान रह गईं कि हमारे फौजी जवानों ने सिर्फ 3 सेकंड में तस्मे वाले जूते पहनकर राइफलें उठा लीं और मुहाज पर डट कर दिखाया। उन्होंने अपनी राइफलों को खोलकर नीचे रखा और फिर 15 सेकंड में इनको जोड़कर हवाई फायरिंग करके दिखाई। चलती हुई जीपों से अपना मोर्चा संभालना ऐसा हैरत अंगेज मंजर था कि बेख्तियार दाद देना पड़ी। नाजरीन ने जोश से तालियां बजाकर दाद तहसीन दी। हवाई जहाज से पैराशूट के जरिए छलांग लगाने का मंजर भी सहर अंगेज था। ऐसे नौजवान भी थे जिन्होंने अपनी जिस्मानी ताकत का मुजाहरा करके दिखाया। एक बहादुर फौजी ने 4 मोटरसाइकिल सवारों को रस्से की मदद से ऐसे रोक के रखा कि वो पूरी ताकत लगाने के बावजूद मोटरसाइकिल 1 इंच भी आगे ना बढ़ा सके। एक फौजी जवान ने चलती हुई जीप को दोनों हाथों से रोक कर दिखाया। जीप सवार उसे 1 इंच भी पीछे ना धकेल सका। एक जवान ने तो अपनी ताकत का ऐसा सिक्का बिठाया कि बहुत देर तक दाद मिलती रही। इसने 2 जीपों को इस तरह रोक कर दिखाया कि दोनों के मुंह मुखालिफ सिमत में थे। जवान ने एक जीप के साथ अपनी कमर लगाई और दूसरी की पुश्त पर अपने दोनों पांव टिका दिए। सीटी बजी और दोनों ड्राइवरों ने एक साथ अपनी जीपें पीछे धकेलनी शुरू कर दी, मगर मजाल है जो इस जवान के पांव में जरा भी खम आया हो। दोनों जीपें अपनी जगह खड़ी पहिए घुमाती रहीं, मगर जवान के जिस्म में खम ना ला सकी। सबसे आखिर में फौजी असलहे की नुमाइश की गई। खुदा के फजल से हमने अपने दिफा के लिए बाबर, गौरी, गजनवी, बदर और
ہتف مزائل بنا رکھے ہیں۔ ہمیں بجا طور پر اپنی بہادر افواج پر فخر ہے۔ اگر دشمن نے کبھی وطن عزیز کو میلی آنکھ سے دیکھا تو اسے نیست و نابود کر دیا جائے گا۔ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ دیکھنے کی چیز ہے، بتانے کی نہیں۔ آپ بھی اس تقریب کو دیکھنے ضرور جائیں۔ اب ہم اس کی مشق کریں گے۔ مختصر جواب دیں۔ یوم دفاع کیوں منایا جاتا ہے؟ جواب ہے 1965 کی ایک اندھیری رات میں ہندوستان نے پاکستان پر حملہ کر دیا۔ پاکستان کی بہادر اور جری فوج نے دشمن کے چھکے چھڑا دیے۔ یوم دفاع پاکستانی فوج کے اس کارنامے کی یاد کے لیے منایا جاتا ہے۔ لاہور میں یوم دفاع کی تقریب کہاں منعقد ہوتی ہے؟ لاہور میں یوم دفاع کی تقریب فورٹریس اسٹیڈیم میں منعقد کی جاتی ہے۔ فضا کس چیز سے گونج رہی تھی؟ فضا لاؤڈ اسپیکر پر نشر ہونے والے ترانوں سے گونج رہی تھی۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز کیسے ہوا؟ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ تلاوت اور نعت کے بعد کیا پڑھا گیا؟ تلاوت اور نعت کے بعد قومی ترانہ پڑھا گیا۔ ناظرین نے فوجی جوانوں کو کس طرح داد تحسین دی؟ ناظرین نے جوش سے تالیاں بجا کر فوجیوں کو داد تحسین دی۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل محاورات کو اس طرح جملوں میں استعمال کریں کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے۔ الفاظ جملے۔ چھکے چھڑا دینا۔ 1965 کی جنگ میں پاک فوج نے دشمن کے چھکے چھڑا دیے۔ جنون سرد پڑنا۔ پاک فوج کی جرأت اور بہادری کے باعث ہندوستان کا جنگی جنون سرد پڑ گیا۔ جوک در جوک۔ لوگوں نے جلسے میں جوک در جوک شرکت کی۔ سکہ بٹھانا۔ پاکستانی افواج نے ہندوستان پر اپنی بہادری کا سکہ بٹھا دیا۔ میلی آنکھ سے دیکھنا۔ دشمن نے کبھی وطن عزیز کو میلی آنکھ سے دیکھا تو اس کی آنکھ پھوڑ دی جائے گی۔ نیست و نابود کرنا۔ 1965 میں چونڈا کے محاذ پر دشمن کے ٹینکوں کو نیست و نابود کر دیا گیا۔ اگلا سوال ہے، اعراب کی مدد سے درج ذیل کا تلفظ واضح کریں۔ جرری، بہادر، اقوام متحدہ، دفاع، تقریب، مخصوص۔ جرری، بہادر، اقوام متحدہ، دفاع، تقریب، مخصوص۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیں۔ الفاظ معنی: سرمستی، بے خودی، نشے کا عالم، سحر انگیز، جادو کا اثر پیدا کرنے والا۔ جرری، بہادر، دلیر، داد دینا، تعریف کرنا، سکہ بٹھانا، رعب قائم کرنا۔ امثال: اس سال۔ سبق: یوم دفاع کو پیش نظر رکھتے ہوئے درست جواب کی نشاندہی کریں۔ ہر سال یوم دفاع کب منایا جاتا ہے؟ جواب ہے 6 ستمبر کو۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ کتنے روز جاری رہی؟ درست جواب ہے 17 روز جاری رہی۔ اگلا سوال ہے، فوجی جوانوں نے کتنی دیر میں تسمے والے جوتے پہن کر رائفلیں اٹھا لیں؟ اس کا درست جواب ہے 3 سیکنڈ۔ بھارت نے پاکستان پر کب حملہ کیا؟ اس کا درست جواب ہے 1965 میں۔ اگلا سوال ہے، درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ الفاظ متضاد: متحد، منتشر، الگ۔ آغاز، انجام، پیچھے، آگے۔ باقاعدہ، بے قاعدہ، جرری، ڈرپوک۔ کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ یوم دفاع 6 ستمبر، بہادر، جرری، تماشائی، دیکھنے والے، نعت، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حیرت انگیز، سحر انگیز۔